बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मीडिया हट में आपको खुशामदीद। आज मीडिया हट के पहले एपिसोड का पहला प्रोग्राम सच्ची बात। और नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि आज इस प्रोग्राम का मकसद क्या है। इस प्रोग्राम में हम आपको ऐसी शख्सियात से मिलवाते हैं जो कि अपने अपने शोबों में अपनी एक पहचान है। और आज की शख्सियात जिसके बारे में मैं आप बात करने लगा हूँ, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी शख्सियत, उनके काम में इतनी महारत है कि यकीन मानिए, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि जब उन पर नज़र पड़ती है तो वहीं ठहर जाती है। ये मेरी खुशकिस्मती है कि आज वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। नाज़रीन, आपको ये भी बताता चलूँ कि इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ और सिर्फ किसी शख्सियत को प्रमोट करना नहीं है। इसका मकसद अपने अपने शोबों में रहते हुए ये शख्सियात किस तरह से अफादियत का मैसेज आम लोगों तक पहुँचाते हैं और किस तरह से उनके लिए फैसिलिटेट कर सकते हैं। आज की हमारी खुशकिस्मती है कि आज के हमारी इस बज़म में हमारे साथ जो मौजूद हैं वो तिब के शोबा से हैं, मेडिकल के शोबा से हैं। मैं उनका तारफ़ करवाता चलूँ कि पहली पाकिस्तानी डॉक्टर हैं जिनको IVF क्वीन पाकिस्तान का अवार्ड मिला। पाकिस्तान में स्टेम सेल्स की पायनियर है और दुनिया का पहला बायोलॉजिकल सेंटर पाकिस्तान में कायम हुआ और पहला स्टेम सेल्स जो बेबी की पैदाइश हुई थी वो लाहौर सेंटर में हुई। और ये सारा जितना भी क्रेडिट जाता है ये शख्सियत को जाता है जिससे आप अभी मिलने के लिए बेताब हैं। तो बगैर किसी की देर किए हुए मैं चाहूँगा कि मैं उनको आपके साथ तारफ़ कराऊँ। आज के हमारी बज़म की जो खूबसूरती को बढ़ाने जा रही है वो है डॉक्टर साजिदा शाहनवाज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसी हैं आप? मैं बहुत अच्छी हूँ। जब से आपने ये कहा कि उनको देखें तो नजर ठहर जाती है, ये बात सुनने के बाद तो खवानीन खुशी होती है। जी डॉक्टर साहब, इसमें कोई शक नहीं, आपकी पर्सनैलिटी में, आपके काम में, आपके जितने भी जो है उसमें ऐसा है कि जब कोई आपसे बात करता है या पेशेंट से भी मैं मिला हूँ तो वो मिलने के बाद उनकी जो उनके जो व्यूज़ होते हैं वो यकीन मानिए बड़े अकोमोडेटिव होते हैं, बड़े। वो आपकी पर्सनैलिटी के बारे में मेरा ख्याल है कि दोनों तरह के होते हैं, दोनों तरह के होते हैं। अक्सर लोगों का ख्याल होता है कि डॉक्टर साहबा हम तो बड़ा एक्सपेक्ट करके आए थे, हमें ज़्यादा सारा टाइम मिलेगा, लेकिन रश की वजह से उतनी बात नहीं हो पाती। तो लेकिन जब अल्लाह ताला सक्सेस देता है तो उन्हें फिर एहसास होता है कि डॉक्टर के पास जाएं तो वो शायद इतनी लंबी बात तो ना कर सके, ठीक है, लेकिन डेफिनेटली हमारे मुतालिक जो है टू द पॉइंट बात कर ले तो बिल्कुल ऐसी है। जी डॉक्टर साहब, मैं अक्सर में आपसे क्वेश्चन करना चाह रहा था कि बल्कि मेरी सजेशंस है, लोगों की भी सजेशंस होती है। बच्चे जब आपसे मिलते हैं, आपकी शख्सियत के बारे में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर जब देखते हैं तो वो पूछते हैं अक्सर सम टाइम कि हम भी ये बनना चाहते हैं, हम भी ये बनना चाहते हैं, लेकिन कुछ मुख्तलिफ शोबों में निकल जाते हैं। आखिर आपको ऐसी कौन सी मोटिवेशन थी जो आपको इसी शोबों के अंदर लेके आई? हाँ, मेरे ख्याल में कि आसिम है ना आपका नाम? जी हाँ। आसिम, एक्चुअली लाइफ में ना हमारी सबसे बड़ी गलती यहाँ पे माँ बाप की है। माँ बाप को मेरा मैसेज है कि बच्चों को वो बनने दें जो वो बनना चाहते हैं। अगर बच्चों को हम वो बनने नहीं देंगे ना तो समझ लें 50% तो बच्चे को आपने मार दिया। ठीक है, ओके। अच्छा, अब मेरा क्या था, मैं चूंकि डिबेटर थी बहुत आगे होके, तो मेरे फादर की ख्वाहिश थी मेरी बेटी CSS ऑफिसर बने। मेरा टेम्परामेंट नहीं था। मैंने उनको कहा मेरा क्या था, मेरी वजह क्या थी, कि मेरा पैशन क्यों था कि मैं साइंस में आऊँ, इनफर्टिलिटी में आऊँ, नया काम करूँ। मेरी खाला मेरी मोटिवेशन थी, ये समझ लें। मेरी एक ही खाला होती थी और वो हमारी सिर्फ खाला नहीं थी, हमारी दोस्त भी थी। बचपन में उन्होंने हमें पाला। हुआ ये कि उनके जो हस्बैंड थे ना वो एक छोटे से क्लर्क थे, उनका बच्चा नहीं था, शादी को शायद 10 साल गुजर गए। मैं स्कूल गोइंग थी, हाई स्कूल में होंगी या पता नहीं, अर्ली 6ठी 7वीं में, तो पता चला कि हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल में लाहौर में टेस्ट ट्यूब बेबी होता है। तो मैं अभी शायद बंदा 6ठी जमात का बच्चा कितना होता है, मैं साथ खाला के गई कि मैंने लाहौर जाना है तो पता नहीं कितना मज़ा आएगा और हम ये एंजॉय करेंगे। खाला हमारी लाइवली भी बहुत थी। खैर, जब लाहौर गए वहाँ पे पता चला कि टेस्ट ट्यूब बेबी होगा, नया नया उन दिनों पाकिस्तान में आया था। तो जब उसके इतने पैसे लगेंगे, तो मेरी खाला, मुझे आज तक याद है कि वो सीढ़ियों पे आके उन्होंने रोना शुरू कर दिया। मैंने तो सोचा हुआ था कि खाला को तुमने देखा था कि हमेशा हंसते खेलते, तो मैंने पूछा कि खाला क्या हुआ है, क्या ऐसी वजह हुई कि आप रो रही हैं? तो उन्होंने कहा बेटा, उन्होंने कहा है कि टेस्ट ट्यूब बेबी होगा। तो मैंने कहा करवा लें, फिर क्या है।
اس نے کہا بیٹا تیرا ماموں جو ہے نا، ہم خالو کو ماموں کہتے ٹھیک تھے ہے، کیونکہ میری مدر کے کزن تھے، تو انہوں نے کہا تمہارا ماموں جو ہے نا وہ اس کے پاس اتنے پیسے کوئی نہیں ہے، ہم کہاں سے کرائیں گے. ٹھیک ہے، تو میرے لیے بڑی موٹیویشن تھی کہ میری خالہ میرے لیے دنیا میں اتنی محبت کرنے والی ہستی اور اس کا بچہ نہ ہو اور وہ اتنا پھوٹ پھوٹ کے رو رہی ہیں. تو میں نے ان کے آنسو صاف کیے، تو میں نے کہا خالہ کوئی بات نہیں، میں بنوں گی نا ڈاکٹر، میں آپ کا واہ ٹیسٹ ٹیوب بیبی کروں گی. تو انہوں نے مجھے کہا، دیکھتے ہی کہا کہ بیٹا، انہوں نے مجھے حق کیا اور رو کے مجھے کہا کہ پتر ساڈیاں تے ہڈیاں بھی گل گئی ہونیاں کہ جس وقت تم ڈاکٹر تم بنو ڈاکٹر گی. بن. ٹھیک ہے، وہ ڈاکٹر تو ان کی میں زندگی میں بن گئی. ان کو بعد میں اللہ تعالیٰ نے بڑی دیر بعد ایک بچہ دیا، وہ ہمارے پاس ہی پلا، پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی. لیکن وہ میرے لیے ایسی موٹیویشن تھی. تو میں سمجھتی تھی مجھے ہر روتی ہوئی عورت جب میرے پاس خواتین آ کے روتی ہیں کہ بچہ نہیں ہے، تو یقین کریں کہ مجھے ان میں وہی رشیدہ وہ بیگم خالہ نظر یاد آتی آتی ہے. ہے، بالکل. اس کا مطلب ہے خالہ، خالہ جو ہے بیسیکلی وہی وہ موٹیویشن مجھے بنی، لگتا وہ تھا آپ کہ کو. ایک عورت جو ہر وقت ہنستی تھی، اس کی ہنسی غائب ہو گئی اس کے ہونٹوں سے، اس کی زندگی ختم ہو گئی. آخر کیا تھا، اس کا خامد بھی اتنا اچھا تھا، ان کے سارا کچھ اچھا تھا، لیکن ان کی زندگی میں روگ بن گیا، کینسر بن گیا. بلکہ میں کچھ کینسر کے پیشنٹ سے بھی میری ملاقات ہو رہی ہے. ہم ایک ریسرچ کر رہے ہیں کہ ہم سنتے تھے ماں باپ سے کہ او جی دکھاں دے گولے بن گئے. اب پتہ چل رہا ہے کہ دکھ بھی سارے کینسر کو ہی لیڈ کینسر کرتے ہیں. لیڈ کرتے، اور بالکل میری ٹھیک. خالہ کی بھی کینسر سے ڈیتھ ہوئی تھی، اور ان کو بڑا سٹگما تھا، ان کا بچہ نہیں ہے. اور ان کا جب بچہ پیدا ہوا، ہی واز لٹل چائلڈ جب ان کی ڈیتھ ہوگی، اور شی واز اونلی 42 جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے برین ٹیومر سے، اچھا ڈاکٹر صاحب، کینسر اصل سے. میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ جاننا چاہتے ہیں کہ جس شعبے میں خاص کر آپ آئی وی ایف کی بات کر رہی ہیں، تو پتہ تو ان کو ہوتا ہے، لیکن جیسے میں نے اپنے انٹرویو میں بتایا کہ ہاں ہاں لوگ جو ہیں وہ بیسیکلی آپ لوگ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اپنا میسج وہاں تک پہنچاتے ہیں. ہاں ہاں. یہ بیسیکلی آئی وی ایف ہے کیا چیز ہے؟ آئی وی ایف بیسیکلی ہے ان وٹرو فرٹیلائزیشن. اوکے. جب ہم فرٹیلائزیشن کرتے ہیں تو آپ کا کیا کام ہوتا ہے کہ آپ جو بھی فرٹیلائزیشن یعنی جو عمل ہو رہا ہے وہ باڈی کے اندر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، وٹرو کا مطلب باہر ہو رہا ہے. اگر کسی کے باڈی کے اندر دو گیمیٹ مرد اور عورت کے نہیں مل پاتے تو ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ لیبارٹری کے اندر مل جائے. اوکے. وہ لیبارٹری میں جب وہ بیبی بن جاتا ہے یعنی ایمبریو بن جاتا ہے، جس کو سادہ لفظ میں آپ یہ کہیں وہ نو مولود بچہ جس نے ابھی اپنی ساخت ہی پوری نہیں کی. ٹھیک. ٹھیک ہے، لیکن اللہ نے اس کو ڈیسائیڈ کر دیا کہ اب یہ بچہ ہے. اس کو ہم نے باقی بھی اس نے پیٹ کے اندر ہی بننا ہے اور نیچرل وے سے ہونا ہے. اس میں کوئی 100% نہیں ہے کہ میں نے اگر آج دیکھ لیا کہ یہ ایمبریو بن گیا ہے تو اب یہ 100% بچہ ہی اندر ماں کے پیٹ میں بنے گا. وہ ایمبریو قدرت چاہے تو وہ ریجیکٹ بھی ہو جاتا ہے. تو میڈم اس کی اگر آئی ایف ایف کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں تو اس کی مطلب کتنی، کوئی ایک ہی ٹائپ ہے، ایک ہی طرح سے ہم اسے کرتے ہیں، جس کے کوئی ٹائپس بھی ہیں؟ آئی وی ایف میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ریزن کیا ہے. ٹھیک. آپ کی ریزن کیا ہے. آپ فرض کریں اگر کسی مرد کا پرابلم ہے، میل میں مسئلہ ہے، تو میل کا ریزن ہے تو اس کا آئی وی ایف اور ہوگا. اگر اس کا سپرم چل نہیں پاتا تو اور طرح کا آئی وی ایف ہوگا. اگر سپرم ایب نارمل ہے تو اور طرح کا آئی وی ایف ہوگا. اگر سپرم کی اماؤنٹ کم ہے پھر اور طرح کا آئی وی ایف ہوگا. اور اگر عورت کی ٹیوب بند ہے اور مرد ٹھیک ہے تو اور طرح کا آئی وی ایف ہوگا. یہ آگے مختلف چیزیں ہیں جس کی وجہ سے لوگ گھبراتے ہیں. لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، لوگ آ کے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب اتنے بڑے ٹیسٹ، اتنے مہنگے ٹیسٹ. میں ان کو بتاتی ہوں کہ جب تک میں ٹیسٹ نہ کروں آپ کے، میں کیسے آپ کو بتاؤں گی. میڈم کون سے ایسے مطلب مرد ہیں یا عورت ہے جو آئی وی ایف نہیں کر سکتے، who cannot go for this one؟ وہ لوگ جن کا سپرم ہی زیرو ہے، اوکے. ان کے لیے ہم اب یہی تو سٹیم سیل ہے. ٹھیک. یعنی ان کا آئی وی ایف نہیں ہو سکتا. یہ جن خواتین میں انڈے ہی نہیں بنتے ان کا بھی آئی وی ایف نہیں ہو سکتا. تو وہاں پہ رول آتا ہے سٹیم سیل کا. ٹھیک ہے. جن کے زیرو سپرم ہے، پہلے سٹیم سیل ان کے سپرم کو بہتر کرے گا، کریکٹ کرے گا، پھر اس کے بعد ان کا آئی وی ایف ہوگا. اسی طرح جن خواتین میں زیرو انڈا ہے ان کا بھی کیسے ہوگا، کیونکہ آئی وی ایف ان کی مدد کرتا ہے جن میں بچہ ہونے کی کیپیسٹی ہے، جن میں سپرم بھی موجود ہے اور ایگ بھی موجود ہے. اگر وہ ہے ہی نہیں تو پاکستان کے باہر تو سپرم ڈونیشن ہو جاتی ہے، ایگ ڈونیشن ہو جاتی ہے. ہم پاکستان میں بینگ اے مسلم کنٹری ہم ایسا نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو میڈم اس کی ایج فیکٹر کچھ ہے کہ کتنی ایج تک ہم اس وی شل گو فار؟ بالکل ہے. خاتون کی جو ایج ہے وہ لیس دین 40 ہونی چاہیے.
ओके वैसे तो हम कहते हैं आइडली 35 तक हो जाना चाहिए. अब खवातीन क्या करें, आप आसिम आपको क्या बताऊं, खवातीन बेचारी वो कहती हैं डॉक्टर साहब अब 42-43 साल में हमारे पास पैसे जमा हुए हैं. वो समझते हैं इधर से पैसे आए हैं, इस प्लेट में बच्चा जाएगा ही जाएगा. ऐसा मुमकिन नहीं है. जितनी एज, कुछ लोगों में क्या था, मर्दों में स्पर्म जीरो थे, 18-18 साल शादियों के हो गए, ठीक, बीवियों के ठीक है, 40 साल उम्र हो गई. ठीक है, अब वो क्या करते हैं, वो 40 इयर्स में आके हमें कहते हैं बीवी की उम्र 47 होगी. अब उस मर्द में स्पर्म आ भी गए स्टेम सेल से, तो तो आगे फीमेल उनका बच्चा नहीं होता, फीमेल पर नहीं कर रही, नहीं ठीक, कर सकते. और बिल्कुल वो ठीक मर्द है, कहते हैं कोई बात नहीं डॉक्टर साहब हमारे स्पर्म आ गए हैं ना, हुण असीं दूजा ब्याह कर लें. बिल्कुल सही, ये गॉट इट, बड़ा आसान है. जी बिल्कुल अच्छा, सही, मैं फिर उन्हें कहती हूँ इस औरत ने बुढ़ापा यानी पूरी जवानी तुम्हारे साथ तुम्हारी गुजार गुजारी, दी, बिल्कुल ठीक, बुढ़ापा उसका आ गया, तुम्हारे उज़र की वजह से बच्चा नहीं पैदा हुआ, तो नाउ यू आर सेइंग सो फ्लैटली के भाई इट्स ओके डॉक्टर साहब हम वी विल गो फॉर सेकंड मैरिज, जो कि बहुत बड़ा जुल्म है. मेरे ख्याल में अगर स्टेम सेल, अभी आपके प्रोग्राम से ये रेफरेंस लोगों को मैं मैसेज दे रही हूँ कि स्टेम सेल कराना है तो अच्छी एज में कराएं, जब आपके पार्टनर की एज जो है वो 40 से कम है. कम, अगर वो ज्यादा होगी तो क्या जरूरत है कि आप भी इतने पैसे लगाओगे, उसके बाद फिर बीवी बदलेंगे, तो फिर फायदा अगर उसको ही दुख देना था. एग्जैक्टली सही कह रही है. तो मैडम एक मैं बल्कि जब आपका प्रोग्राम्स के हवाले से लोगों को पता चला कि आज आपके साथ कुछ बातें होनी है, तो मुझे काफ़ी पूछ रहे थे, खासकर कुछ आपके पास भी फेस करते होंगे आप भी, इज इट अलाउड इन इस्लाम और नॉट? देखिए सबसे पहले 2011 में तमाम उलमा ने, तमाम जी. फिक्के के उलमा ने फतवा दे दिया. मेरा काम नहीं है कि उनको बताना कि अलाउड है, यानी उन्हें कहें जी फतवा निकालें और देख लें. तमाम फिकों ने, जिसमें अहले तशरीह क्या, वहाबी क्या, दूसरे क्या, सब ने, अहले सुन्नत क्या, सब ने बता दिया ठीक है, कि ये हलाल है, जायज़ है, जायज़ उसके है. बाद ही हो सकता है. बाकी रह गया स्टेम सेल. स्टेम सेल भी 100% जायज़ है, क्योंकि स्टेम सेल में भी हम आपकी बॉडी से ही, फर्ज करें आपके जीरो स्पर्म है, आपकी फैट से मैंने पहले स्टेम सेल निकालने हैं, फिर आपके ही अंदर रखने हैं, आपके डीएनए का ही स्पर्म बनना है, तो हमने आगे प्रोसीड करना है. बिल्कुल ठीक है. इस्लाम में हर वो चीज जायज है जो आपके ही गुने, आपके गमीट से, आपकी बॉडी से ली जाए. बिल्कुल ठीक. मैडम कभी आप स्ट्रेस भी हो जाती होंगी, पेशेंट आपको कभी नहीं, स्ट्रेस अक्सर भी होते बहुत हैं. करते हैं, जब तो मुझे ये लोग आके कहते हैं डॉक्टर साहब इतनी सर्जरीज है, इतना ये है, तो स्ट्रेस तो होता है. स्ट्रेस, फिर उसको कैसे कोप करते हैं, हाउ डू यू कोप सच काइंड ऑफ सिचुएशंस? देखिए मैं You जो सच suffer with बात such kind of बताऊं undisciplined कि people like that. काम में ना मुझे, वो कहते हैं ना पंजाबी में, गधों की तरह काम करा लें, ठीक. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. मुझे एक चीज का स्ट्रेस होता है जिसमें मेरा पेशेंट इग्नोर हो रहा हो. ठीक. मेरी हमेशा अपने स्टाफ के साथ, ये सामने बैठी है, यही लड़ाई होती है क्या, किस बात पे कि ज्यादा क्यों रखे, क्योंकि जब पेशेंट ज्यादा रखेंगे ना तो आपका, हाँ, तो आपका जब पेशेंट ज्यादा रखेंगे तो पेशेंट इग्नोर होगा, पेशेंट को मैं क्वालिटी टाइम नहीं दे पाऊंगी. ठीक है, मुझे काम से नहीं है, काम मेरा रात 10 बजे भी खत्म हो जाए, इट्स ओके. लेकिन ये जो ऊपर प्रेशर होता है जी अभी ये सर्जरी है, ये सर्जरी है, वरना आई वुड लव टू गो फॉर सर्जरी, मैं सारा दिन भी खड़ी रहूं, मुझे नहीं है. That's fine. लेकिन मुझे होता है कि मेरा मरीज मुझसे बात किए बगैर चला गया, मेरी बात उससे पूरी नहीं हुई, ये मेरे लिए स्ट्रेस है. और खत्म कैसे करती हूँ, सारा दिन पानी पीती हूँ. अच्छा डॉक्टर साहब, बड़ा अच्छा, जैसे आपने कहा कि मेरा बड़ा मुझे अच्छा जब भी स्ट्रेस हो, मुझे पता है मैंने कहीं जाना है तो पानी पिए. डॉक्टर साहब आपको पता है कि जब पेरेंट, अभी आपने कहा कि मैंने हमेशा पेशेंट के साथ पढ़ा, उनको मतलब मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटीज जो है वो पेशेंट है. मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं, द ओनली प्रायोरिटी, द ओनली प्रायोरिटी, ओनली प्रायोरिटी. इसका अंदाजा आप ये लगाएं कि एक दफा जिंदगी में पहली दफा मैं हरम में गई, तो मेरे हस्बैंड भी साथ थे, बच्चे भी थे, तो मैंने ना बच्चों को कहा मुझे याद कराना, मेरी पहली नजर पड़ी ना, मैंने ये दुआ मांगनी है. अपने हस्बैंड को कहा मुझे याद कराना, याद करती रही कि मैं जाऊंगी ना मैं क्या मांगूंगी, वो कॉन्फिडेंशियल था. ठीक है. जैसे ही नजर पड़ी ना, आप यकीन करें कि मेरी बॉडी कांप रही थी. मेरे बच्चों ने समझा कि कहीं हमारी मामा हमारी ना जाए, छोटे थे बहुत, उन्हें लगा कि इवन जो लोग साइड पे थे ना, उन्हें लगा कि पता नहीं शायद ये कोई मरने वाली है, क्योंकि मेरी बॉडी ना फड़फड़ा रही थी, एक अजीब किस्म की थी, वो आज तक नहीं आई. और वो था, एंड आई वाज क्राइंग, और मेरे ऊपर एक ही दुआ थी, मैं कहती थी अल्लाह मियाँ मेरे मरीज. मुझे उन सब की शक्लें याद आ रही थी, उसका बच्चा नहीं है, जो अल्लाह ने मुझे अता किया है ना, ये
میری محنت نہیں ہے، ٹھیک۔ میں آپ کو سچ بات بتاؤں، یہ نہ میری ایفرٹ ہے، نہ میری یہ محنت ہے، نہ میرا یہ کسی چیز کا صلہ ہے، یہ میری صرف محبت ہے ان لوگوں کے لیے۔ میرے پاس، میں ایف سی پی ایس کر کے آئی تھی فیلوشپ، میں چاہتی تھی آئی وی ایف میں کام کرنا، میں آئی وی ایف سینٹرز میں جاتی تھی، مجھے آئی وی ایف سینٹر والے کہتے تھے تو کون، تو آئی وی ایف سرگودا میں بیٹھ کے آئی وی ایف کرے گی، ٹھیک ہے، میں دور دور سے دیکھ کر آ جاتی تھی، میں کہتی تھی اللہ میاں میں کہاں سے سیکھوں، میں بچوں کا میں نے خرچ بھی پورا کرنا ہے، بالکل صحیح، بچے بالکل ٹھیک۔ پالنے بھی، I got married when I was medical student، میں نے ایم بی بی ایس بھی بچوں کے ساتھ کیا، میرے بچوں کی اسکول بھی مجھے چھوڑنا ہوتا تھا، ان کو پڑھانا بھی ہوتا تھا، دو ہاسپٹلز میں جاب بھی کرنی ہوتی تھی، ان کے لیے ارن بھی کرنا تھا۔ آئی واز ناٹ ہیونگ فیسلٹیز کہ میں آئی وی ایف اکسی سیکھ سکوں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ جو حرم کے اندر میری دعا تھی نا، وہ کیسے ہوئی، میں آئی واپس، دس واز میریکل، کہ مجھے پتا چلا کہ امریکہ نے ایک پروگرام شروع کیا، ڈاکٹر کلاڈ